बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी अगस्त 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट यही है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और आपकी मोहब्बत का एहसास जो आप हमें अपने मैसेजेस में कमेंट्स में भेजते हैं वो ज़रूर भेजते रहें, वो हमारे लिए बहुत कीमती है। और दूसरी बात जो अक्सर आप हमसे पूछते हैं कि ये जो प्रेडिक्शंस होती हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से, तो मैं अक्सर आपको बताता हूँ कि हम जब भी इनको फाइनलाइज करते हैं तो सन साइन के सारे एस्पेक्ट्स को पढ़ के और मून साइन के सारे एस्पेक्ट्स को पढ़ के फिर इसको फाइनलाइज करते हैं। यानी ये वीडियोज़ अगर आप जो है वो सन साइन के हवाले से देखें या मून साइन के हवाले से देखें, इक्वली आपके लिए पावरफुल है। और इन वीडियोस में ख़ास तौर के ऊपर जो हम बात करते हैं वो मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं या कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उस के लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो हमें इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको ज़रूर केटर करेंगे। निज़ाम बरूज के छठे स्टार वर्गों की बात कर लें तो वर्गों के लिए अगस्त 2026 मनसूबाबंदी का, इस्तेहकाम का और अहम कामयाबियों का महीना साबित हो सकता है। ख़ास तौर पे इनकी दानिशमंदी में, इनके सोच में, इनके फ़ैसला करने की सलाहियत में बहुत अच्छा एक इजाफा देखने को नज़र आ रहा है। स्मार्ट तो ये वैसे भी होते हैं और इस वक्त इनकी जहनी हेल्थ जो है ना बहुत बेहतर हो रही है। मरकरी इनकी इसी ज़हानत, इनके तज्ज़िये, इनकी जो है वो इनकी तज्ज़ियाती सलाहियात और फ़ैसला साजी की क़ुव्वत को जो है वो मजबूत कर रहा है और इनकी चीज़ें बेहतरी की तरफ आ रही हैं। इस महीने ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों को बेहतर अंदाज में मुनज़्ज़म करने की जो कोशिश है वो बेहतर रहेगी। महीने के फर्स्ट हाफ में बाज़ मामलात में तख़ीर या गैर यकीनी सूरत हाल महसूस हो सकती है। जुपिटर के असरात तरक्की, खुशकिस्मती और नए मौके पैदा करने में मददगार साबित हो सकते हैं। सैटर्न सब्र, नज़्म ज़ब्त और ज़िम्मेदारी का एहसास पैदा करता हुआ नज़र आ रहा है। राहु बाज़ औक़ात गैर ज़रूरी फ़िक्रों या ज़हनी इंतशार वगैरह लाएगा, लेकिन ओवरऑल बेहतर रहेगा। अहम फ़ैसलों में जल्दबाजी की बजाय मुकम्मल तहकीक, गौर व फ़िक्र और सोच समझ के आगे बढ़े, इंशाल्लाह कामयाबी होगी, मामलात काफ़ी बेहतरी की तरफ आएंगे। इस वक्त जो है वो किसी भी किस्म की जज्बातियत या जल्दबाजी से गुरेज कर लें। सेकेंड हाफ में तमाम रुके हुए मामलात तेज़ी से चलना शुरू होंगे और खुशगवार तब्दीलियाँ, पॉजिटिव न्यूज़ आना शुरू होंगी। रूहानी और दीनी सरगर्मियाँ भी बढ़ जाएंगी। मजमूई तौर पे महीने का सेकंड हाफ फर्स्ट हाफ की निस्बत ज़्यादा साजगार, मुतवाज़न और कामयाब साबित हो सकता है। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के मैदान में मुसलसल मेहनत से अच्छे नताइज हासिल हो सकते हैं, इम्कानात ज़रूर मौजूद हैं। मुलाजमत पेशा अफराद को अपनी सलाहियतों के इजहार का मौका मिल सकता है। सीनियर अफराद आपकी ज़िम्मेदारी और पेशा वराना रवैये को सराह भी सकते हैं, उससे आपको फ़ायदा हो सकता है। महीने के फर्स्ट हाफ में अहम मनसूबों में थोड़ी सी ताख़ीर होगी। कारोबारी अफराद के लिए नए वेंचर्स, नई चीज़ें बनती हुई नज़र आएंगे, नए कारोबारी मौके भी नज़र आएंगे। 15 अगस्त के बाद कोई नई तरक्की की या नई जिम्मेदारी या कोई मर्ज़ी की जगह पे अगर नौकरी करते हैं तो कोई ट्रांसफ़र वगैरह के इम्कानात बढ़ रहे हैं। ख़ास तौर पे तालीम, एडवर्टाइजमेंट, ये जो है आपकी काउंसलिंग, यानी किसी भी तरह की मशावरत, मेडिसिन, अकाउंटिंग और जितनी भी रिसर्च से रिलेटेड सेक्टर्स है वो सारे के सारे लोग बहुत ज़्यादा तरक्की करते हुए नज़र आएंगे। इस वक्त अपने को वर्कर्स के साथ बहुत अच्छा ताल्लुक़ रखिए और किसी अहम मुआहदे पे दस्तखत करने से पहले तमाम तफसीलात का जायज़ा ले के फिर साइन करें। तो थोड़ा बहुत, ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा बहुत धोखे का इम्कान है। बैरूनी राब्तों या ऑनलाइन ज़राए से फ़ायदा हासिल होने के इम्कानात हैं। मजमूई तौर पर कैरियर के मामलात महीने के सेकेंड हाफ में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और मजबूत नज़र आते हैं। माली एतबार से अगस्त का महीना मजमूई तौर पर बेहतर है। आमदनी में इस्तेहकाम पैदा होने के इम्कानात बहुत हैं। बाज़ अफराद को इजाफी माली फ़ायदा या रुकी हुई रकम वापस मिल सकती है। महीने के फर्स्ट हाफ में गैर ज़रूरी अखराजात पे काबू रखना इंतहाई ज़रूरी होगा। बचत की मनसूबाबंदी आपके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद हो सकती है। 15 अगस्त के बाद माली हालात में नुमायाँ बेहतरी महसूस हो सकती है। सरमायाकारी के बाद मौके फ़ायदा दे सकते हैं, लेकिन मुकम्मल तहकीक करके आगे बढ़िए। रिस्क लेके सरमायाकारी नुकसानदेह भी हो जाएगी। घर या ख़ानदान की ज़रूरियात के बायस इजाफी अखराजात हो सकते हैं। कर्ज़ या माली वादों के मामलात में एहतियात कीजिए, क्योंकि इस वक्त कर्ज़ लेना या कर्ज़ देना दोनों जो है वो आपके लिए मुश्किल साबित होंगे। माली नज़्म ज़ब्त मुस्तक़बिल में मजबूती फराहम कर सकता है। मजमूई तौर पे माली हालात महीने के सेकंड हाफ में ज़्यादा मुस्तहकम भी, ज़्यादा इत्मीनान बख्श भी हैं और ज़्यादा कामयाब भी हैं। लव मैरिजेज़ और पर्सनल रिलेशंस की बात कर लें तो मोहब्बत के मामलात में पॉजिटिव जो है ना वो इम्पैक्ट्स बहुत ज़्यादा बने हुए हैं।
موجودہ تعلقات میں اعتماد اور باہمی سمجھ بوجھ بہتر ہو سکتی ہے، رشتوں میں وامت پیدا ہو سکتی ہے، اور کچھ پرانی غلط فہمیاں بھی ختم ہونے کے چانسز ہیں۔ اس وقت اپنے اسپاؤس کے ساتھ جو ہے وہ اچھے تعلقات، نرمی کا بیہیویئر بہت ضروری ہے۔ سیکنڈ ہاف سے پہلے منگنی، نکاح یا رشتے طے کرنے کی کوشش مت کریں، مشکل وقت ہے۔ ربیع الاول کے آغاز کے بعد حالات نمایاں طور پہ بہتر ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے، یعنی 15 اگست کے قریب چیزیں بہتری کی طرف آ جائیں گی۔ خاندان کی حمایت اور رضامندی حاصل ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ پہلے سے موجود تعلقات مزید مستحکم اور مضبوط ہو سکتے ہیں۔ مجموعی طور پہ محبت کے معاملات سازگار ہیں، جبکہ شادی اور منگنی کے لیے مہینے کا سیکنڈ ہاف زیادہ موافق نظر آتا ہے۔ فیملی اینڈ فرینڈز کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی میں سکون اور استحکام کے امکانات موجود ہیں۔ گھر کے افراد کے ساتھ تعلقات مزید بہتر ہو سکتے ہیں۔ خاندان کے کسی اہم معاملے میں آپ کی رائے کو اہمیت دی جا سکتی ہے اور آپ کے ہونے کو ویٹیج دی جا سکتی ہے، آپ کی بات کو ویٹیج دی جا سکتی ہے۔ بزرگوں کی دعائیں اور رہنمائی فائدہ دے سکتی ہے۔ مہینے کے فرسٹ ہاف میں معمولی اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں لیکن جلد ختم ہو جائیں گے۔ 15 اگست کے بعد گھر کے ماحول میں کوئی خوشی اور ہم آہنگی ہوگی، کوئی بھی خوشخبری، کوئی مبارک تقریب، مذہبی کوئی گیدرنگ، اس کے امکانات بہت زیادہ ہیں۔ دوستوں کے ساتھ تعلقات بہت اچھے ہوں گے، پرانے دوستوں سے رابطہ قائم ہو سکتا ہے۔ خاندان اور دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے سے ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ مجموعی طور پہ خاندانی اور سماجی زندگی متوازن، خوشگوار اور اطمینان بخش رہ سکتی ہے۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ مجموعی طور پہ کافی بہتر ہے۔ جسمانی توانائی میں بہتری محسوس ہوگی، زیادہ مصروفیات کی وجہ سے ذہنی تھکن پیدا ہو سکتی ہے۔ معدے، آنتوں، ہاضمے، میٹابولزم سے ریلیٹڈ کوئی بھی چیز اگر آپ کو پہلے سے ہے تو پھر احتیاط کیجیے گا، وہ فلیئر اپ ہو سکتی ہے۔ متوازن غذا اور باقاعدہ صحت کے حفظان کا احتیاط بہت ضروری ہے۔ ہاں، سلیپ سائیکل ڈسٹرب ہو سکتا ہے، اس لیے ذرا تھوڑا سا دھیان کیجیے، اپنے آپ کو سکون میں رکھیے۔ دفتر یا کاروبار کی مشکلات کو گھر مت لائیے، انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے۔ مجموعی طور پہ تھوڑی سی احتیاط کر لیں، زیادہ کام آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 2 ہے۔ جیم سٹون کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں جو جیم سٹون ہے وہ لیپس لازولی یا لاجورد ہے۔ صدقات کا ذکر کر لیں تو سبز رنگ کے کپڑے کا یا پھر گوشت کا صدقہ آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوگا۔ لکی ڈے کا ذکر کر لیں تو لکی ڈے پیر اس مہینے میں بہت سپورٹیو ہے۔ لکی کلر اس مہینے میں نیلے رنگ کے جتنے بھی شیڈز ہیں وہ سارے کے سارے آپ کے لیے بہت زیادہ باعث برکت اور باعث رحمت ثابت ہوں گے، اور سورہ یاسین کی تلاوت آپ کے لیے اللہ کی طرف سے بہت زیادہ رحمت، کرم نوازی اور برکت لے کے آئے گی۔ ناظرین، سب سے زیادہ جو باعث برکت اور باعث رحمت چیز ہے وہ ہے درود پاک۔ سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ پیش کیا جا سکتا ہے وہ ضرور پیش کریں، اور بس درود پاک پڑھیں۔ سرکار نے کہا تھا اگر تم صرف درود پاک پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے بہت کافی ہے۔ جتنے پیار اور خلوص سے آپ سرکار اور اہل بیت اطہار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں گے اتنی جلدی آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ ناظرین، جیسا کہ میں نے اس ویڈیو کے شروع میں بھی کہا تھا کہ آپ کی محبت ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اور وہ محبت کا احساس ہم تک اس وقت پہنچتا ہے جب آپ ہمیں اپنی محبت کا احساس میسیجز میں، کمنٹس میں بھیج رہے ہوتے ہیں۔ دوسرا، اس چینل کے ساتھ جب آپ جڑتے ہیں تو ہمیں بھی احساس ہوتا ہے کہ ہم جن کے لیے کام کر رہے ہیں وہ ہم سے محبت کرتے ہیں۔ اس چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں اور ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں۔ اور دوسرا، میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ویڈیوز موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں۔ تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل دائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر کے اوپر کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ اور ناظرین، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔